बायोटेक का है कि इट्स रिलेटिवली न्यू फील्ड, तो लोगों को पता नहीं होता है. मेरे 4 साल गुजर गए यूनिवर्सिटी के और अभी तक मैं हर गैदरिंग में लोगों को समझा रही होती हूँ कि बायोटेक है क्या. स्कूल में एक इंसिडेंट हुआ था जिधर आई फेल्ट कि मुझे अंडर एस्टिमेट किया जा रहा है को करिकुलर की टर्म्स में. इंटर के बाद आई रियलाइज कि मेडिकल इज़ नॉट माई थिंग और मेरी डिविएशन हो रही थी आर्ट्स की तरफ. तो इन 4 सालों में स्टूडेंट्स का ये होता है कि हम आगे कहाँ पढ़ेंगे और इसके लिए क्या स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ हैं. तो CSR हैज़ बिन वर्किंग ऑन दिस एज वेल. एवरीवन सेड कि अगर तुम मेडिकल की किसी फील्ड में नहीं जाओगी तो यू आर गोइंग टू वेस्ट योरसेल्फ. मेरे बाबा भी KU के पास आउट हैं, तो उनकी बहुत बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं KU से ही पढ़ूँ. इस तरह भी हुआ है कि जो स्टूडेंट्स ने यहाँ पे रिसर्च किया उनकी बेसिस पे उनको अब्रॉड स्कॉलरशिप्स मिली हैं. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नबिया शाह सिद्दीकी और आज की हमारी गेस्ट है तहरीम सिद्दीकी. तहरीम कराची यूनिवर्सिटी में बायोटेक्नोलॉजी की स्टूडेंट है एंड शी इज़ ऑल्सो करंटली द प्रेजिडेंट ऑफ CSR सोसाइटी. उसके अलावा तहरीम डबल गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं. आज हम तहरीम से बायोटेक्नोलॉजी की स्कोप, करियर और फील्ड अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में बात करेंगे. आइए मिलते हैं तहरीम से. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग. थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी. तो मेरा सबसे पहला सवाल यही होगा कि अपनी बेसिक एजुकेशन और मैट्रिक इंटर कहाँ से किया, क्या बैकग्राउंड था, क्या पढ़ा मैट्रिक इंटर में, क्या सब्जेक्ट्स थे, उन सब के बारे में पहले बताएं. मैट्रिक मैंने बायो से किया एंड इसके बाद फिर इंटर प्री मेडिकल से किया. इंटर के बाद आई रियलाइज कि मेडिकल इज़ नॉट माई थिंग और मेरी डिविएशन हो रही थी आर्ट्स की तरफ. आई वॉन्टेड टू गो फॉर लिटरेचर, लेकिन फिर वही था कि इंटर में ग्रेड्स अच्छे थे तो एवरीवन सेड कि अगर तुम मेडिकल की किसी फील्ड में नहीं जाओगी तो यू आर गोइंग टू वेस्ट योरसेल्फ, विच इज़ अ बिग टैबू हमारी सोसाइटी में कि अगर बच्चा अच्छा पढ़ रहा है तो उसको मेडिकल की ही कोई फील्ड लेनी है. तो फिर मैंने NED में दिया था टेस्ट और मेरा एडमिशन हुआ था बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में. लेकिन आई ड्रॉप दैट एंड मेरे बाबा भी KU के पास आउट हैं, तो उनकी बहुत बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं KU से ही पढ़ूँ. तो फिर आई अप्लाइड फॉर बायोटेक्नोलॉजी और मेरा उधर एडमिशन हो गया था. तो बायोटेक्नोलॉजी तुमने फिर बहुत सोच समझ के लिया या उसके बाद ऐसे ही के? उसके बाद जो फिर मुझे करियर ऑप्शंस दिखे उसमें से बायोटेक वाज एन इमर्जिंग फील्ड. मुझे लगा था कि इसका काफ़ी स्कोप होगा एंड इट इज़ वन ऑफ दोज फील्ड्स इस पर अभी वर्किंग जारी है और एक न्यू फील्ड है. तो फिर आई वेंट फॉर इट. सही है. तो अब जैसे बहुत सारे बच्चे हैं वो आ रहे हैं न्यू कि उनको बायोटेक ऑप्ट करना है क्योंकि एज यू सेड कि ये बहुत इमर्जिंग फील्ड है. तो उसका कोर्स कंटेंट क्या होगा, बेसिक क्या क्या चीज़ उसमें पढ़ते हैं और कितना रिलेटेबल है वो, एक सिर्फ मेडिकल के स्टूडेंट ही बायोटेक पढ़ सकते हैं या देयर आर अदर पीपल, मतलब डिफरेंट बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स भी आ सकते हैं? अच्छा, बायोटेक का है कि इट्स रिलेटिवली न्यू फील्ड, तो लोगों को पता नहीं होता है. मेरे 4 साल गुजर गए यूनिवर्सिटी के और अभी तक मैं हर गैदरिंग में लोगों को समझा रही होती हूँ कि बायोटेक है क्या. तो बेसिकली आसान अल्फाज में आप कोई भी नेचुरल चीज़ या कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म ले रहे हैं, आप उसको मैनिपुलेट कर रहे हैं, इम्प्रूव कर रहे हैं फॉर द वेलफेयर ऑफ मैनकाइंड. तो दिस इज़ व्हाट बायोटेक इज़ अबाउट. उसके अलावा इसके अंदर प्री इंजीनियरिंग के भी सब्जेक्ट्स हैं एंड प्री मेडिकल के भी हैं. तो लाइक स्टूडेंट्स फ्रॉम बोथ बैकग्राउंड्स कैन अप्लाई और दोनों ही एडमिशन ले सकते हैं. प्री मेडिकल की सीट ज़्यादा हैं लेकिन दोनों बैकग्राउंड्स वाले स्टूडेंट्स में ले सकते हैं पार्ट. उसके अलावा जो कोर्स कंटेंट ये है कि आपको सबसे पहला फ़ायदा है कि आपको सब्सी के लिए इधर उधर नहीं भागना पड़ेगा. सारे सब्जेक्ट्स के टीचर्स डिपार्टमेंट पे खुद आते हैं और पढ़ाते हैं और जो डिपार्टमेंट की अपनी फैकल्टी है दैट इज़ वेरी कोऑपरेटिव टू. तो फैकल्टी का कोई इशू नहीं होता है. कोर्स कंटेंट ये है कि माइक्रोबायोलॉजी, जो बेसिक साइंस के कोर्सेज हैं, बायोकेमिस्ट्री, जेनेटिक इंजीनियरिंग, बायोकेमिकल इंजीनियरिंग, ये सारे होते हैं. एंड देन फाइनल ईयर में स्पेशलाइजेशन वाले कोर्सेज होते हैं. सही है. फिर उसके अलावा कि बायोटेक्नोलॉजी करियर अपॉर्चुनिटीज़ और उसका स्कोप, अगर एक बच्चा है वो इंटर वाला बच्चा है वो आना चाह रहा है तो वो क्या सोच के, क्या माइंडसेट बना के आए? बायोटेक में करियर अपॉर्चुनिटीज़ ये हैं कि जब आप फाइनल ईयर में आते हैं तो आपको अच्छी खासी चीज़ें तो उधर ही पता चल जाती हैं क्योंकि आपके कोर्सेज स्पेशलाइज्ड होते हैं. फॉर एग्जांपल आपको फूड बायोटेक पढ़ाया जाएगा, आपको मेडिकल बायोटेक्नोलॉजी पढ़ाई जाएगी. इस तरह की फील्ड्स होती हैं जो ऑलरेडी स्पेशलाइज्ड होती हैं. उधर जब आप इस तरह के कोर्सेज पढ़ रहे हैं तो यू गेट एन आइडिया व्हाट दिस फील्ड इज़ अबाउट और आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपने आगे क्या परस्यू करना है. उसके अलावा यू ऑल्सो हैव एन ऑप्शन थीसिस का, जिसमें आप 2 कोर्सेज ड्रॉप कर सकते हैं एंड यू कैन ऑप्ट फॉर रिसर्च. या अगर आपकी परसेंटेज थोड़ी और कम है तो फिर आप एक फाइनल ईयर प्रोजेक्ट होता है वो ले सकते हैं. उसमें आप एक कोर्स ड्रॉप करते हैं एंड देन यू वर्क ऑन योर वट एवर योर रिसर्च
प्रोग्राम है, उस पर फिर आप वर्क करते हैं. कैन यू एलिबरेट दिस कि किस तरीके से कोर्स ड्रॉप होते हैं, और फिर जैसे अभी तुमने बोला कि रिसर्च वर्क होता है, फिर कोई कोर्स ड्रॉप होता है, या वो नहीं करना है तो फाइनल ईयर होता है, फाइनल FYP होता है, फाइनल ईयर प्रोजेक्ट, वो ड्रॉप, उसके लिए कोर्स ड्रॉप करते हैं, तो वो किस तरीके से होता है? अच्छा, इसमें ये होता है, सबसे पहला क्राइटेरिया आता है परसेंटेज का, कि आपने जो 3 साल पढ़ा है, जो आपकी बैचलर्स में परसेंटेज है, दैट शुड बी अबव 70% इफ़ यू वांट टू गो फॉर थीसिस. और थीसिस आपका होता है 200 नंबर का, तो यू कैन ड्रॉप 2 कोर्सेज एंड ऑप्ट फॉर थीसिस. थीसिस में यू कैन चूज़ अ सुपरवाइज़र, एंड देन आपका रिसर्च का एक टॉपिक होता है जिस पे आप वर्किंग करते हैं, और साल के एंड में आप उसको प्रेजेंट करते हैं. और अगर आपकी 65+ परसेंटेज है एंड यू स्टिल वांट टू गो फॉर रिसर्च के थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो जाए, तो फिर आप प्रोजेक्ट ले सकते हैं. उसमें आप लास्ट सेमेस्टर का एक कोर्स ड्रॉप कर सकते हैं एंड यू कैन डू योर रिसर्च जिस भी टॉपिक में आप चाहें. सही है. फिर इंटर्नशिप्स वगैरह किस ईयर से स्टार्ट करते हैं? इंटर्नशिप्स यूजुअली 3rd ईयर से स्टार्ट होती हैं. अगर आपको इंटर्नशिप्स के लिए जाना है तो आप थीसिस ना लें, क्योंकि बात वही होती है, आपको थीसिस में भी लैब वर्क सिखा रहे हैं, देन इंटर्नशिप्स में भी यू गेट द सेम काइंड ऑफ एक्सपोजर. तो टीचर्स यूजुअली ये रेकमेंड करती हैं कि जो स्टूडेंट्स थीसिस ले रहे हैं वो इंटर्नशिप ना करें, थीसिस पे फोकस करें, और जो थीसिस नहीं करें दे शुड गो फॉर इंटर्नशिप्स, ताकि उन्हें भी एक्सपीरियंस हो लैब में किस तरीके से वर्किंग होती है, क्या हैंडलिंग है. सही है. फिर एक इफ़ अ स्टूडेंट जिसको कुछ नहीं पता था एंड ही जस्ट फर्स्ट ईयर स्टूडेंट है और उसको बायोटेक मिल गई, क्योंकि हमें 5 फील्ड्स होती हैं, उसमें से कुछ भी मिल जाता है, वो आपको एंड तक मेरिट लिस्ट रखने में पता चलता है. तो फिर उसके लिए क्या एडवाइस होगी कि वो किस तरीके से अपना जो है माइंडसेट बनाए, और क्या क्या चीज़ें वो ऑप्ट करे, क्या क्या क्वालिटीज़ या क्या हार्डवर्क वो करे, ताकि उसके लिए वो एक सक्सेसफुल करियर जो है वो बना सके अपना इस फील्ड में? सबसे पहले तो ये कि जो कोर्सेज पढ़ा रहे हैं आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए. उसके अलावा लैब हैंडलिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, कि आप लैब में जो भी प्रैक्टिकल्स करवा रहे हैं, जो भी लैब वर्क है, उसमें किस तरीके से आप हैंडल करें, क्योंकि बायो सेफ्टी इज़ अ वेरी बिग एस्पेक्ट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी. जब हम बायोटेक्नोलॉजी की बात कर रहे होते हैं तो बायो सेफ्टी की भी बात कर रहे होते हैं, कि आपने लैब में किस चीज़ को किस तरीके से इस्तेमाल करना है. देयर इज़ एन एंटायर फील्ड फॉर दैट. तो आप अपनी लैब हैंडलिंग को सबसे पहले अच्छा करें. उसके अलावा आपके कॉन्सेप्ट्स बहुत क्लियर होने चाहिए. अपार्ट फ्रॉम दिस, PR प्लेज अ वेरी स्ट्रॉन्ग रोल. तो इन 4 सालों में अपने कनेक्शंस भी बनाने चाहिए इंडस्ट्रीज़ में, जो भी मेडिकल इंडस्ट्रीज़ हैं, फार्मा इंडस्ट्रीज़ हैं, ये है. सही. फिर उसके अलावा 4th ईयर में क्या क्या स्पेशलाइजेशन की फील्ड्स होती हैं? अब वो हमारे कोर्सेज होते हैं, जैसे फूड बायोटेक्नोलॉजी हो गया, एनिमल सेल एंड टिश्यू कल्चर हो गया, प्लांट टिश्यू कल्चर हो गया. इसके अलावा मेडिकल बायोटेक्नोलॉजी हो गई, बायो सेफ्टी, बायो एथिक्स हो गए, बायो इन्फॉर्मेटिक्स हो गई. तो ये कोर्सेज होते हैं फाइनल ईयर के. उसके अलावा अगर हम बात करें कि एक बच्चे ने कर लिया अपना पूरा, उसका थीसिस वगैरह रिसर्च वर्क सब हो गया, तो नेशनली और इंटरनेशनली कितना स्कोप है बायोटेक्नोलॉजी का, और कौन कौन सी अवेलेबल जॉब्स हैं उसके लिए? अच्छा, अगर मैं सिर्फ स्पेसिफिकली R&D वाले साइड की बात करूँ, तो आप इसी चीज़ में अपना करियर बना सकते हैं, कि आपने अगर एक चीज़ को अपना एज अ रिसर्च टॉपिक चूज़ किया, तो यू कैन इवन परस्यू दैट स्पेसिफिक टॉपिक MPhil के लिए. और इस तरह भी हुआ है कि जो स्टूडेंट्स ने यहाँ पे रिसर्च किया, उनकी बेसिस पे उनको अब्रॉड स्कॉलरशिप्स मिली हैं, क्योंकि बाहर भी बायोटेक का बहुत स्कोप है और यहाँ पे भी इट्स अ वेरी इमर्जिंग फील्ड. उसके अलावा R&D में भी यही है कि अभी पाकिस्तान में बहुत वर्क हो रहा है इस पर, सो इट्स ग्रोइंग एट अ वेरी फास्ट पेस. तो यू आर टॉकिंग अबाउट R&D, तो उसको थोड़ा सा रिसर्च एंड डेवलपमेंट. ओके. ठीक है. एंड इसके अलावा ये है कि आपके पास और करियर्स भी हो सकते हैं, करियर ऑप्शंस भी हो सकते हैं. आप एकेडेमिया में जा सकते हैं. उसके अलावा अगर आपका इंडस्ट्रियल साइड पे माइंड है, तो आप क्वालिटी कंट्रोल ऑफिसर बन सकते हैं, आप वहाँ पे बायो प्रोसेस इंजीनियर बन सकते हैं, आप क्वालिटी एश्योरेंस में जा सकते हैं, आप फार्मा वाले साइड पे जा सकते हैं, आप फूड के साइड पे जा सकते हैं. देयर आर प्लेंटी ऑप्शंस आउट देयर. उसके अलावा लैब साइड पे होता है कि अगर आपको मेडिकल साइड पे जाना है तो आप हॉस्पिटल में लैब के साइड पे, डायग्नोस्टिक्स के साइड पे भी जा सकते हैं. फिर अगर हम बात करें हेल्थ केयर में, क्योंकि मेडिकल की बहुत सारे लोग बोलते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी मेडिकल की फील्ड है, अगर हम हेल्थ केयर की बात करें तो हाउ बिग अ रोल बायोटेक्नोलॉजी इज़ प्लेइंग इन हेल्थ केयर? इसकी तो सबसे बड़ी एग्जांपल ये कि 2020 में मैंने जब ज्वाइन किया था, अ लॉट ऑफ पीपल डिड नॉट नो अबाउट इट, बट कोविड आ गया. वैक्सीन्स कौन बनाता है? बायोटेक्नोलॉजिस्ट. तो सबसे बड़ा जो आजकल के दौर को अगर हम देख के बात करें, तो वैक्सीन्स में जितना भी काम हो रहा है वो सारा बायोटेक्नोलॉजिस्ट कर रहे हैं. अपार्ट फ्रॉम दैट, डायबिटीज़ होता है, उसके लिए पीपल टेक इंसुलिन, दैट इज़ ऑल्सो एन एप्लीकेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी. बायोटेक्नोलॉजी के बगैर वो एग्जिस्ट नहीं कर सकते. इसके अलावा देयर इज़ अनदर थिंग जो बहुत ग्रो कर रही है, दैट इज़ स्टेम सेल थेरेपी.
اسٹیم سیلز آر بیسکلی دو سیلز باڈی میں جو کسی بھی سیل میں ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں, دے آر انڈفرینشیٹڈ. تو اسٹیم سیل تھیریپی میں یہ ہے کہ اگر میرا کوئی ایک آرگن صحیح سے ورک نہیں کر رہا ہے یا اس کے کچھ ٹیشوز ہیں جس کو ریپیئر کی ضرورت ہے, تو آئی کین ایزی ورڈس میں اسٹیم سیلس کو لے کے ادھر ڈال سکتی ہوں, اینڈ اسٹیم سیلس اسی سیل میں ڈفرینشیٹ کر کے اس چیز کو ریپیئر کر دیں گی. دیٹ از آلسو اے ویری بگ اپلیکیشن آف بایو ٹیکنالوجی جس پہ کرنٹلی ورکنگ چل رہی ہے پاکستان میں, اور ہے بھی بہت ایمرجنگ ہے. تو ابھی ریسرچ ورک اس پہ ہو رہی ہے؟ جی ہو رہا ہے. نائس. پھر اس کے علاوہ چلو یہ سب تو ہو کہ ہم نے انسولین پہ کام کر لیا, ہم نے اسٹیم سیل پہ ہم کام کر رہے ہیں, ہم ڈفرینٹ چیزوں پہ کام کر رہے ہیں, تو پھر ادر دین دس اور جو ہے اور کون کون سا کس طریقے سے بندہ ان چیزوں پہ ریسرچ کرے؟ یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس ICCPS ہے, آپ وہاں جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ بایو ٹیکنالوجی کا ایک الگ انسٹیٹیوٹ ہے جو KU کے اندر ہی ہے, دیٹ از KIPG, عبدالقدیر خان انسٹیٹیوٹ آف بایو ٹیکنالوجی اینڈ جینیٹک انجینئرنگ. تو آپ وہاں پہ بھی جا کے فردر اسپیشلائزیشن کر سکتے ہیں. PCSIR ہے. اس کے علاوہ اگر صرف اسٹیم سیل کی بات کریں تو SIUT میں اسٹیم سیل پہ الگ سے ورک ہو رہا ہے. تو آپشنس بہت ہیں, آپ کو تھوڑی سی ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ کا انٹرسٹ کس سائٹ پہ ہے اور کون سے ہاسپٹلس یا کون سی لیبارٹریز یا پھر جو وہ ہیں انسٹیٹیوٹس ہیں وہ ان فیلڈس کو آفر کر رہے ہیں. پھر آپ اس حساب سے تھوڑی ریسرچ کرنی پڑتی ہے, دین یو کین گو جو بھی آپ کی ڈیزائرڈ فیلڈ ہے اس میں. ایز اے کرنٹ اسٹوڈنٹ ابھی تمہارا مطلب چل رہا ہے, یو آر اسٹڈیئنگ ان یو نو ان دا فیلڈ, تو تم کس طریقے سے اپنا اسٹڈی مٹیریل یوز کرتی ہو, کیا ریسورسز یوز کرتی ہو؟ کہ کیونکہ تم نے بھی بولا نا کہ گریڈنگ پہ اور پرسنٹیج پہ تمہیں ملتا ہے کہ تھیسز مل رہا ہے, یہ سب اس پہ بیس کرتا ہے. تو فرسٹ 3 ایئرس میں تم کس طریقے سے, کیونکہ جب یونی آتے ہیں نا تو گریڈس گرتے ہیں, ایسا ہوتا ہے, لیکن بندہ ایسی کیا اسٹڈی مٹیریل یوز کرے, کیا ریسورسز یوز کرے جس کی وجہ سے وہ اپنے گریڈس کو اپ لفٹ کر سکے اور اس کی اتنی اچھی پرسنٹیج اور GPA آئے تاکہ اس کو اس کے ڈیزائرڈ چیزیں مل سکیں؟ اچھا, اگر میں صرف اپنے ڈپارٹمنٹ کے حد تک محدود رہ کے بات کروں تو میرے ڈپارٹمنٹ کے جو ٹیچرز ہیں دے پرووائڈ انف ریسورس مٹیریل کہ آپ کے اس سے کانسیپٹس بھی کلیئر ہو جاتے ہیں اینڈ آپ کے ایگزامس بھی ایزیلی کلیئر آؤٹ ہو جاتے ہیں. پھر بھی کچھ سمجھ نہیں آئے تو دیر از یوٹیوب. اس کے علاوہ لائبریری ہے, محمود حسین ہے KU کے اندر. اس کے علاوہ اگر آپ کو آرٹیکلس پڑھنے ہیں, ریسرچ پیپرس پڑھنے ہیں تو پھر وہ ہے LEJ لائبریری ہے, آپ وہاں جا سکتے ہیں. نائس. تو ریسورسز ہیں KU میں, یو جسٹ نیڈ ٹو ایکسپلور اے بٹ. پھر اس کے علاوہ مطلب تمہاری جرنی, ہم اب تمہاری جرنی کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ یو آر کرنٹلی دا پریزیڈنٹ آف CSR سوسائٹی, تو وہ کس طریقے سے رہی اور کہاں کس جگہ سے تم نے اسٹارٹ کیا؟ اچھا, ہر اسٹوڈنٹ کی طرح آئی اسٹارٹیڈ فرام نو ویئر. اورینٹیشن والے دن آئی تھی, اس دن اسپیچ ہوئی تھی, اس میں آئی گاٹ ٹو نو دیر آر اے لاٹ آف سوسائٹیز, 7 سوسائٹیز جو KU کے اندر ورک کر رہی ہیں. اس کے بعد آئی وینٹ تھرو دیئر انسٹاگرام پیجز اور پھر میں نے دیکھا کہ وچ ون از دا بیسٹ فٹ فار می, اینڈ دین آئی اپلائڈ فار CSR. 2 ریزنس تھے اس کے. ایک تو کہ مائی پیرنٹس آر ویری سوشل, تو دے وانٹیڈ می ٹو بی سوشل ایز ویل, کیونکہ آئی ٹینڈ ٹو اوائڈ گیدرنگس. تو پھر ایک ریزن یہ تھا, اور دوسرا یہ کہ اسکول میں ایک انسیڈنٹ ہوا تھا جدھر آئی فیلٹ کہ مجھے انڈر اسٹیمیٹ کیا جا رہا ہے کو کریکولر کی ٹرمس میں. تو آئی ٹک دس اپارچونیٹی ٹو پروو مائی سیلف کہ نہیں, کوئی کچھ بھی انڈر اسٹیمیٹ کرے, آئی کین ڈو دس اینڈ آئی ول ڈو دس. تو آئی جوائن دا سوسائٹی. بٹ پھر یہ والی چیز تھوڑی پیچھے رہ گئی تھی. آئی اونڈ CSR, میری فیملی کی طرح ہو گیا تھا. پھر میں نے جب اسٹارٹ کیا تھا تو آئی اسٹارٹیڈ فرام کانٹینٹ رائٹنگ ٹیم. اس کے بعد پھر میں جوائنٹ سیکریٹری بنی, اینڈ دین وائس پریزیڈنٹ, اینڈ دین پریزیڈنٹ فائنل ایئر. صحیح ہے. تو مجھے CSR سوسائٹی کے بارے میں کچھ بتائیں کہ واٹ از دس سوسائٹی اور یہ کیا کرتی ہے؟ سوک اینڈ سوشل رسپانسبلٹی سوسائٹی, آدھی چیز تو نام بتا دے رہا ہے کہ سوشل رسپانسبلٹی اور جو سوک سینس ہے اس پہ بیسکلی کام کری ہے سوسائٹی. تو ہر وہ چیز جو معاشرے میں ایک مثبت تبدیلی لائے وہ CSR کے زمرے میں آتی ہے. اب وہ چاہے ایجوکیشن سیکٹر ہو گیا, اس کے اندر جتنے بھی اس طرح کے ایونٹس ہوتے ہیں, ہیلتھ کیئر ہو گیا, یا انوائرمنٹل سسٹینیبلٹی پہ ہم نے بات کر لی, جو 17 سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولس ہیں بائی دا یونائٹیڈ نیشنز, اس پہ ورکنگ چل رہی ہے CSR کی. نائس. اس کے علاوہ اور کیا کیا چل رہا, مطلب اور کیا کیا ایونٹس وغیرہ ہو رہے ہوتے ہیں, کہاں کوئی فنڈ ریزنگ وغیرہ بھی ہو رہی ہوتی ہے سوسائٹی کی طرف سے؟ فنڈ ریزنگ ہم نے فلڈ ریلیف کیمپ لگایا تھا. اس کے علاوہ ایونٹس اس طرح کے, اگر میں اسپیسیفکلی ایجوکیشنل ایونٹس کی بات کروں تو ان 4 سالوں میں اسٹوڈنٹس کا یہ ہوتا ہے کہ ہم آگے کہاں پڑھیں گے اور اس کے لیے کیا اسکالرشپ اپارچونیٹیز ہیں. تو CSR ہیز بن ورکنگ آن دس ایز ویل. CSR نے اسکالرشپ ایونٹس کرائے ہیں ود رشین یونیورسٹیز, ود یونیورسٹی ان ملیشیا. وہاں سے فیکلٹی آئی تھی, انہوں نے اسٹوڈنٹ کو بریف کیا تھا اپنے پروگرامس کے حوالے سے. اس کے علاوہ اگر میں صرف ہیلتھ کیئر کی بات کروں تو ہم نے ہیلتھ کیئر اویئرنیس پروگرامس کرائے ہیں.
جیسے ہمارا شوکت خانم کے ساتھ ہوا تھا بریسٹ کینسر پہ, اس کے علاوہ ہم نے پٹیل ہاسپٹل کے ساتھ کرایا, ہم نے کڈنی اویئرنیس پہ کرایا. تو دیر از اے وائڈ رینج آف ٹاپکس دیٹ وی ہیو کورڈ, اینڈ دیر از اے وائڈ رینج آف ٹاپکس دیٹ وی ول بی کورنگ ان شاء اللہ. اوکے, پھر اس کے علاوہ تم ایز اے CSR پریزیڈنٹ تم لاہور گئی تھی کانفرنس اٹینڈ کرنے, انٹرنیشنل پیس کانفرنس آف وومن, تو اس کے بارے میں کچھ بتاؤ. آئی واز دا جوائنٹ سیکریٹری بیک دین, اور اس کا یہ ہوا تھا کہ ایک سوشل انٹرنشپ چل رہی تھی میری ان دنوں, CSR سے ہی لنک تھی وہ بھی. اینڈ آئی گاٹ اے کال, جو اس وقت ہمارے وائس پریزیڈنٹ تھے, ان کی کال آئی کہ یو ہیو 5 minutes اینڈ دیز آر دا ڈیٹیلس, اور مجھے 5 منٹ میں کنفرم کر کے بتاؤ کہ آر یو ولنگ ٹو گو اور ناٹ. 5 منٹ تھے. آئی وینٹ ٹو مائی اماں اینڈ میں نے پوچھا کہ دس یہ سین ہے اور مجھے جانا ہے. امی واز لائک ہاں گو آسک بابا. بابا میرے سو رہے تھے, تو میں نے انہیں نیند سے اٹھایا, میں نے کہا بابا یہ ایونٹ ہے, یہ کانفرنس ہے, اینڈ آئی ہیو ٹو گو, تو کین آئی گو. بابا نے نیند میں بول دیا ہاں. میں نے کنفرمیشن دے دی. اس کے بعد پھر بابا ووک اپ, ہی ریئلائز کہ اوہ یہ ہو گیا ہے. پھر انہوں نے بولا کہ پھر ہی پینکڈ اے بٹ, اس کے بعد پھر ہی کام ڈاؤن. پھر میں گئی وہاں پہ, اچھا ایکسپوجر ملا تھا. 2 دن کا ہمارا ٹرپ تھا. اسٹارٹ اس طریقے سے ہوا تھا کہ دیر واز میچ, ویمنز میچ, پیس پہ تھا وہ بھی. اس کے بعد ایک مشاعرہ تھا, اینڈ دیٹ واز فالوڈ بائی دا کانفرنس دی ادر ڈے. کانفرنس میں سنس CSR از ڈائریکٹلی لنک ٹو پیس بلڈنگ, تو CSR اور کراچی یونیورسٹی کی ریپرزنٹیشن تھی وہاں پہ. اور کانفرنس میں US جنرل وغیرہ بھی آئے ہوئے تھے, تو دے بریفڈ اے بٹ اباؤٹ دیم سیلوز اینڈ وی گاٹ ٹو میٹ اے لاٹ آف پیپل. نیٹورکنگ اپارچونیٹی تھی اچھی, تو بہت کچھ سیکھا اس سے. پھر اس کے علاوہ تم نے ابھی انٹرنشپ کے بارے میں تم بتائی تھی کہ تم پہلے انٹرنشپ کری تھی, پھر تم کانفرنس اٹینڈ کرنے گئی, تو اس انٹرنشپ کے بارے میں بتاؤ کہ وہ کس طریقے سے ملی, اینڈ واٹ کائنڈ آف تھنگز یو لرن ڈیورنگ دیٹ انٹرنشپ. اچھا, CSR کا ایک بہت بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ CSR آلسو پرووائڈ سوشل انٹرنشپ. تو ڈفرینٹ آرگنائزیشن کے ساتھ کولیبریشنز ہوتی ہیں, اینڈ دین دے گیو یو این اپارچونیٹی کہ آپ ایک اسپیسیفک پیریڈ آف ٹائم کے لیے ایک انٹرنشپ کریں وہاں پہ. تو اس میں یہ جو میں نے کی تھی اس کے اندر یہ تھا کہ وی گاٹ سم ٹریننگ پہلے پروجیکٹ مینجمنٹ پہ, فنڈ ریزنگ پہ, ایونٹ مینجمنٹ پہ, کہ کس طریقے سے سوشل ایکشن پروجیکٹ کرنا ہے اینڈ آل آف دیٹ. اس کے بعد اٹ واز فالوڈ بائی آر اون سوشل ایکشن پروجیکٹ جو ہم نے کرنا تھا, اور اس کی کمپلیشن پہ جب ونس آر SAP واز کمپلیٹیڈ تو ہماری لائک انٹرنشپ کمپلیٹ ہوئی تھی. تو ابھی سوشل ایکشن پلان کے بارے میں بات کری تھی کہ لائک ایلوبریٹڈ, اگر آسان لفظوں میں ہم بولیں گے کہ سوشل ایکشن پلان کیا ہوتا ہے اور اس میں کیا کیا کرتے ہیں, ہاؤ اٹ از یو نو, کہ اس کا پروسیس کیا ہے, پھر وہ کس طریقے سے کیری آؤٹ ہوتا ہے, اور کس کس طریقے کے اسٹوڈنٹس یا کیا کیا تمہیں اتھارٹیز اس میں انوالو ہوتی ہیں. جب بہت آسان لفظوں میں یہ ہے کہ آپ نے معاشرے کو دیکھا, ایک ایگزسٹنگ پرابلم اٹھائی, اینڈ دین یو کم اپ ود یور اون سلیوشن کہ ہاں اگر الٹریسی ہے لیٹس سے, تو دس از مائی وے, جس طریقے سے میں کنٹریبیوٹ کر سکتی ہوں اس چیز کو کم کرنے کے لیے. تو آپ کوئی بھی ایگزسٹنگ پرابلم اٹھا سکتے ہیں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ پیس نہیں ہے, لوگوں میں ٹالرنس نہیں ہے, اینڈ دین یو کین فائنڈ اے وے کہ آپ ہارمنی پہ ورک کریں, آپ لوگوں کے اندر ٹالرنس بلڈنگ پہ ورک کریں. تو اس طرح کی کوئی بھی پرابلم آپ نے لے لی, اینڈ دین یو ورک آن اٹ, جو CSR کا ہی بیسکلی ایسنس ہے. اور اس میں اتھارٹیز یہ انوالو ہیں کہ دیٹ ڈپینڈز آن یور پروجیکٹ, کہ آپ کا کتنے اسکیل کا پروجیکٹ ہے. آپ کو اوبویسلی اگر یونیورسٹی کے پریمیسز میں کر رہے ہیں تو پھر آپ کو کنسرنڈ اتھارٹیز سے پرمیشن لینی پڑتی ہے. دیٹس دا پارٹ آف پروسیس. تو گرین یوتھ موومنٹ جو ہے وہ بھی CSR سے لنکڈ ہے, تو آر یو گائز ورکنگ آن دیٹ یا گرین یوتھ موومنٹ جو کلب ہے دیٹ آلسو فالز انڈر دی امبریلا آف CSR, اور دیٹ واز این انیشیٹو بائی دا پرائم منسٹر. کامیاب جوان پروجیکٹ تھا, اور اس میں یہ تھا کہ ہر یونیورسٹی کا گرین یوتھ موومنٹ کلب ہوتا ہے. اس میں نام سے پتہ چل رہا ہے کہ ہم لوگ گرین موومنٹ پہ ورک کریں, سسٹینیبلٹی پہ ورک کریں, ایک بیٹر انوائرمنٹ, ایک کلینر ارتھ پہ ورک کریں. 5 تھیمیٹک ایریاز ہوتے ہیں, اینڈ وی ہیو دی اتھارٹی ٹو چوز اینی 2 آف دیم. تو جو کراچی یونیورسٹی کی گرین یوتھ موومنٹ کلب ہے دیٹ از کرنٹلی ورکنگ آن واٹر کنزرویشن اینڈ سالڈ اینڈ لکوڈ ویسٹ مینجمنٹ. پھر اس کے علاوہ اینی اینڈنگ ریمارکس ایز اے بایو ٹیکنالوجسٹ اسٹوڈنٹ یا بایو ٹیکنالوجسٹ کے لیے یہی ہے کہ ونس یو آر جب آپ فیلڈ میں آ گئے ہیں تو اب آپ آ گئے ہیں, یو کین ناٹ گو بیک. تو بس جسٹ گیو یور بیسٹ آؤٹ دیئر, اینڈ دین ان شاء اللہ پھر سب اچھا ہی ہوگا. تھینک یو سو مچ فار کمنگ, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. تو یہ تھی آج کی کیجول گفتگو. اف یو لائک دس ایپیسوڈ اسٹے ٹیون فار مور.